बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद करता हूँ कि आप तंदुरुस्त होंगे और दुआ करता हूँ कि आप हमेशा तंदुरुस्त रहें, क्योंकि तंदुरुस्ती से बड़ी कोई नेमत नहीं है। आपकी अपनी सेहत के आपके अपने इस चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन इकराम, आज का हमारा नुस्खा बहुत स्पेशल है उन दोस्तों के लिए कि जो ये कहते हैं कि हमने यूट्यूब को छान मारा है और हमने इस पे मौजूद दर्जनों तिला जात के जो नुस्खे हैं वो इस्तेमाल किए हैं, लेकिन किसी तिले ने हमें रिज़ल्ट नहीं दिया। अच्छा, साथ में वो ये भी कहते हैं कि बहुत ज़्यादा मुशक्क़त उठाई, बहुत ज़्यादा हमने ख़र्चा किया और रिज़ल्ट उसका ज़ीरो आया। तो आज के इस नुस्खे में नाज़रीन किराम ना कोई मेहनत है और ना किसी किस्म का कोई ख़र्चा है ज़्यादा, यानी गरीब से गरीब आदमी भी इस नुस्खे को बड़ी आसानी से बना के तैयार कर सकता है। मैं थोड़ा सा इस हवाले से आपको बताऊंगा पहले नुस्खे के मुतालिक कि भाई इस नुस्खे को बनाना कैसे है, इस्तेमाल कैसे करना है। बार बार मैं यही गुजारिश करता हूं दोस्त अहबाब से कि आप वीडियो को कहीं से स्किप ना किया करें, क्योंकि आप कोई हिस्सा मिस कर देते हैं, बाद में फिर आप मुझे मैसेजेस कर रहे होते हैं। तो मसरूफ़ औकात में से वक्त निकाल के हर मैसेज का रिप्लाई करना मुश्किल हो जाता है, फिर दोस्त अहबाब जो हैं वो बुरा मनाते हैं। तो आपने वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। सबसे पहले मैं ये भी गुजारिश कर दूं कि मैं जो भी नुस्खा आपके साथ शेयर करता हूँ वो आजमाया हुआ होता है, रिजल्टेड होता है, तो मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ, अदरवाइज़ मैं नहीं रखता। तो ये जो नुस्खा है नाज़रीन किराम, ये समझ लें कि हादसाती तौर पे मेरे तजर्बे में आया। हुआ कुछ इस तरह से कि हमारे एक दोस्त हैं, वो प्रोजेक्ट लाइन में इंडस्ट्रीज़ में वो काम करते हैं मैकेनिकल का। तो उनका यानी ड्रेस कुछ इस तरह का होता है कि उसमें गर्मियों में ना वो रैशेस बन जाते हैं जिल्द पे। तो एक दफ़ा उनका रात को मुझे तकरीबन 12 बजे फ़ोन आया। उनका हकीम साहब, मैं रैशेस की वजह से बहुत परेशान हूँ, मुझसे सोया भी नहीं जा रहा और इतना यानी ज़्यादा वहाँ पे जलन हो रही है, और इस वक्त कोई हमारे नज़दीक कोई मेडिकल स्टोर भी नहीं है, तो आप बताएं मैं क्या करूँ। नूरियाबाद में वो थे, मतलब उनकी ड्यूटी थी वहाँ पे। तो वहाँ पे अगर आप कभी वहाँ पे जाएं तो आप देखेंगे कि वहाँ को बहुत बड़ा मार्केट का निज़ाम अभी तक भी नहीं है। जो फैक्ट्री के अंदर होती है वहाँ पे कैंटीन वगैरह, वहीं से जो अगर कुछ ले लेंगे तो मिल जाएगा, अदरवाइज़ बाहर से कोई बड़ी मार्केट नहीं है जहाँ से आपको कोई सामान वगैरह मिल सके। तो वहाँ पे पंसार का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, मेरे ख्याल में अब तक भी नहीं है। अच्छा खैर, उन्होंने मुझसे इसका कोई हल पूछा। अब मैंने उसका हल जो मेरी समझ में आया उस वक्त मैंने उन्हें बता दिया। अच्छा, उसके मुताबिक मैंने उनसे दो चीज़ें पूछी। मैंने कहा यार ये बताओ सबसे पहले कि आपके पास अर्के गुलाब है? उन्होंने कहा जी बिल्कुल, अर्के गुलाब हमारे पास है। हमारे साथ एक बुज़ुर्ग होते हैं, तो उन्होंने वो आँखों में भी डालते हैं और इसके अलावा वो उसके कतरे जो हैं वो पी भी लेते हैं बाज़ औक़ात अर्के गुलाब के। तो उन्होंने बोतल रखी हुई है। मैंने कहा जी ठीक हो गया। अच्छा, अब आपने ये करना है जी कि सबसे पहले जो तरकीब मैंने उन्हें बताई वो ये थी कि आपने रुई की मदद से अर्के गुलाब वहाँ वहाँ लगा लेना है जहाँ जहाँ रैशेज़ हैं। तो वो खस्सियों के दोनों तरफ और नफ्स तक बुरी हालत थी, क्योंकि अंडरवेयर पहन के गर्मी में इस तरह से काम करना वो बड़ा काम ख़राब हुआ था। अच्छा, मुख्तसर ये जी कि अर्के गुलाब हो गया। अब दूसरी चीज़ मैंने उनसे पूछी कि मुझे ये बताओ कि आप की कैंटीन से टूथपेस्ट मिल सकती है? उनका जी मिल सकती है। मैंने कहा ठीक है जी, आप ऐसा करें कि आप कोलगेट हर्बल लेके आओ, ठीक है, मीडियम साइज़ की आप कोई भी जो है वो ट्यूब आप ले आओ, ठीक है। तो आपने ये करना है कि अर्के गुलाब पहले उतनी जगह पे लगा लेना है, उतनी जगह पे अर्के गुलाब लगा के फिर आपने इसके ऊपर इस कोलगेट हर्बल का जो पेस्ट है ये लगा देना। मेरा ख्याल ये था कि इसमें मिंट वगैरह होता है, ठंडक देती है, तो ये कि गर्मी की वजह से जो मसला हुआ है ये इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो मैंने ये सोच के उसे मशवरा दिया था। खैर जी, उन्होंने वो इस्तेमाल किया। जब उन्होंने इस्तेमाल किया तो वो दोबारा काफ़ी दिन उनका दोबारा रब्ता मुझसे नहीं हुआ। मैंने भी मसरूफ़ियत की वजह से मैं भी नहीं पूछ सका उनसे कि भाई अब तबीयत कैसी है। तो तकरीबन कोई एक से 1.5 माह के बाद उनसे मेरी मुलाकात हुई। मैं उस दौरान कराची था, तो वो कराची आए मेरे पास।
تو انہوں نے کہا حکیم صاحب یہ تو کمال کا نسخہ آپ نے مجھے بتایا ہے. میں نے کہا جی وہ کیسے؟ ان کا یار وہ ریشز کو تو گولی مارو وہ تو پہلی دفعہ لگانے سے ٹھیک ہو گئے، لیکن ان کا مجھے شہوت کا مسئلہ تھا کہ شہوت بہت کم آتی تھی. تو جب میں نے پہلی دفعہ اسے لگایا تو مجھے محسوس ہوا کہ لگانے کے کو 2.5-3 گھنٹے کے بعد نیند آ گئی مجھے. تو نیند میں مجھے شہوت آئی. اچھا اب میں نے اس کو جو ہے وہ روزانہ لگانا شروع کر دیا. حالانکہ ریشز تو پہلی دفعہ لگانے سے ختم ہو گیا، لیکن میں نے پھر بھی اس کو دوسری دفعہ لگایا، تیسری دفعہ لگایا. تو میں نے اس کو جو 15-20 دن تھے نا وہاں پہ ظاہر ہے کہ ہوتا تو سارا وہ یعنی گھر والا تو ماحول نہیں ہے. تو میں نے 15 سے 20 روز اسے متواتر استعمال کرنا شروع کر دیا، اور حکیم صاحب یقین کریں کہ اس نے مجھے اتنی زیادہ سختی دی کہ جو میں بہت زیادہ مہنگی دوائیوں سے بھی جو رزلٹ حاصل نہیں کر سکا وہ اس سے مجھے ہو گیا. اچھا اب میرے سامنے کیونکہ یہ سمجھ لیں کہ ایک حادثاتی طور پہ آئی ہوئی چیز تھی، تو میں نے کہا یار ہو سکتا ہے کہ یا یہ دوست جو ہے وہ مبالغہ کر رہا ہو، بات کو بڑھا چڑھا کے پیش کر رہا ہو، یا دوسرے نمبر پہ کہ کوئی نفسیاتی طور پہ اس نے اس چیز کو پک کر لیا اور وہ ذہنی طور پہ اس نے تسلیم کر لیا کہ مجھے اس چیز سے شفا حاصل ہو رہی ہے تو وہ ہو گئی. اور اچھا پھر میں نے تجربے کے طور پہ ہی کچھ دوستوں کو جو اس حوالے سے میرے پاس آئے یہ مسئلہ لے کے، میں نے انہیں بتایا کہ جی آپ اس کو اسی طرح استعمال کریں. اچھا میں نے اس میں صرف ایک اس میں چیز بڑھا دی. میں نے کہا جی کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے روزانہ انڈر شیو کرنی ہے. جتنا بال ہے اتار دیں، اتارنے کے بعد آپ عرق گلاب جو ہے وہ لگائیں. عرق گلاب لگانے کے بعد آپ وہ اس پورے حصے پہ یعنی نفس کے اوپر اس کے علاوہ خصیوں پہ اچھی طرح، ٹھیک ہے، اور خصیوں سے پیچھے اور خصیوں کے سائڈوں پہ، رانوں کے اوپر جہاں سے بال صاف کیے، اس پورے ایریا میں آپ نے کولگیٹ ہربل کو لگانا ہے اسی ترتیب سے جیسے میں نے بتایا. اچھا اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ یعنی تقریباً 15 سے 20 لوگوں کو میں نے بتایا، اور اس میں سے 100% لوگوں نے، یعنی جتنے لوگوں کو میں نے بتایا کسی ایک نے بھی یہ نہیں کہا کہ جی اس کا رزلٹ نہیں آیا. بڑا شاندار رزلٹ آیا. اچھا اب یہ کوئی اتنی زیادہ مہنگی چیز بھی نہیں ہے، تو میں نے دوستوں کو پھر اس کے بارے میں بتانا شروع کر دیا. تو میں یہ اب ساری ترکیب آپ کے میں نے گوش گزار کر دی ہے کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. لیکن اس مقصد کے لیے آپ نے کولگیٹ میں بھی 3-4 برانڈ آتے ہیں مختلف، کولگیٹ مسواک ہے اور وہ ریگولر ہے، اور وہ آپ نے ہربل لینی ہے جو سبز رنگ کی ہوتی ہے، اور آپ نے اسی ترتیب سے اتنے دنوں تک اسی طرح سے اس کو استعمال کرنا ہے انشاءاللہ. سختی کے حوالے سے اور اس کے علاوہ یہ ایک تو نفس کو سختی دیتا ہے بے پناہ، دوسرے نمبر پہ اس سے ٹائمنگ انکریز ہو. ٹائمنگ کے حوالے سے ایسے لوگ ہیں جن کو یعنی ذکاوت حس کا مسئلہ ہے نا، کہ جن کے نفس کی جلد حساس ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، ان کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. جو کہتے ہیں جی ٹچ ہوتے ہیں فارغ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کو ان لوگوں کی ٹائمنگ میں بھی اس سے جو ہے وہ بڑا بہترین اضافہ ہوتا ہے. تو اس سادہ سی ترکیب کو آزمائیں، بنائیں، اور کمنٹ باکس میں آ کے ہمیں بتائیں کہ آپ نے اس کو کیسا پایا. ٹھیک ہے جی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنے گرد و نواح میں رہنے والے تمام لوگوں کا، اپنی صحت کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.